اسلامیہ کالج لال باغ میں اس برس بھی شہر کا سب سے کامیاب پروگرام ہوا۔ ولادت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے جشن رحمت للعالمین اور مشاعرے نعت کا اہتمام رہا، جس میں نامور شعراء اور جید علماء نے سیرت رسول کے مختلف گوشوں پر روشنی ڈالی۔ اسٹیج مختلف مسالک و مذاہب کے افراد و اشخاص سے آراستہ رہا۔ پیش ہے پروگرام کے خوبصورت مناظر۔ آئیے چار میں ایک مطلع اور چند شعر آپ کی سماعتوں تک پہنچاتا ہوں۔ اگر اچھا لگ جائے تو تھوڑا سا سبحان اللہ کہہ دیجیے گا تاکہ میرا بھی حوصلہ بڑھتا رہے۔ مطلع پہنچاتا ہوں، اندازہ کریں کہ دشمن کے ہدایت کی دعا کون کرے گا۔ کیا بات ہے کہ دشمن کے ہدایت کی دعا کون کرے گا، دعا کون کرے گا، دعا کون کرے گا، دشمن کے ہدایت کی دعا کون کرے گا، دشمن کے ہدایت کی، دشمن کے ہدایت کی دعا کون کرے گا، یہ رحمت عالم کے سوا کون کرے گا، یہ رحمت عالم کے سوا کون کرے گا۔ اور عمران غازی صاحب بڑے ہی اچھے دوست ہیں ہمارے، ایک شعر ان کے حوالے کہ اللہ نے قرآن میں فرمائی ہے جیسی، اللہ نے قرآن میں فرمائی ہے جیسی، اللہ نے قرآن میں، اللہ نے قرآن میں فرمائی ہے جیسی، ویسی میرے آقا کی ثنا کون کرے گا، ویسی میرے آقا کون کرے گا، یہ رحمت عالم کے سوا کون کرے گا۔ اور یہ شعر منقبت کا حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ کر لیں کہ کرتے ہیں فرشتے بھی لحاظ ان کی حیا کا۔ اگر شعر ہو جائے تو دعائیں دے دیجیے گا کہ کرتے ہیں فرشتے بھی لحاظ ان کی حیا کا، کرتے ہیں فرشتے بھی لحاظ ان کی حیا کا، لحاظ ان کی حیا کا، کرتے ہیں فرشتے، کرتے ہیں فرشتے بھی لحاظ ان کی حیا کا، عثمان غنی جیسی حیا کون کرے گا، عثمان غنی جیسی حیا کون کرے گا، یہ رحمت عالم کے سوا کون کرے گا۔ مقتدی دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ کر لیں کہ صدیق و عمر آج بھی ہیں ساتھ میں شمشیر، صدیق و عمر آج بھی ہیں ساتھ میں شمشیر، صدیق و عمر آج بھی ہیں ساتھ میں شمشیر، صدیق و عمر آج بھی ہیں، صدیق و عمر آج بھی ہیں ساتھ میں شمشیر، ان کو میرے آقا سے جدا کون کرے گا، ان کو میرے آقا سے جدا کون کرے گا۔ ایک مطلع اور چند شعر آپ کی سماعتوں تک پہنچاتا ہوں۔ غیور خان ایوبی صاحب بھی تشریف فرما ہے، ایک مطلع پہنچاتا ہوں، نازا کر لیں کہ نیل کی قاتل موجوں کی طغیانی میں، دو چار لوگ بول دے سبحان اللہ، نیل کی قاتل موجوں کی طغیانی میں، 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 ڈوب گیا پھر
जियो निकल शिकर पानी में, डूब गया जियो निकल शिकर पानी में। और एक शेर पता है खास सुन कि आग के शोले को ठंडा कर देती है, आग के शोले को ठंडा कर देती है, आग के शोले को ठंडा कर देती है, आग के शोले को ठंडा कर देती है। कितना दम है, कितना दम है आयाते कुरानी में, कितना दम है आयाते कुरानी में। नील की कातिल मौजों की दुगयानी में, डूब गया फिर निकल शिकर पानी में। मक्ता पढ़ के अपनी जगह लेता हूं, पेश करता हूं, नाजा कर ले कि बन गया रास्ता दरिया में भी ऐ शमशीर, बन गया रास्ता, बन गया रास्ता दरिया में भी ऐ शमशीर, बन गया रास्ता दरिया में भी ऐ शमशीर, बन गया रास्ता दरिया में भी ऐ शमशीर। मूसा ने जब मारा सा है पानी में, मूसा ने जब मारा सा है पानी में, नील की कातिल मौजों की तुगयानी। क्या कह रहे भाई जिंदा। हमारे शोरा की फीस ज्यादा है हाँ। और पहली बार यहाँ आना हुआ तो मैं कश्मकश में था, कहाँ से शुरू करूँ कहाँ से खत्म। आपने छेड़ दिया है तो चंद शेर भोजपुरी इसे हम लोग बोलते हैं, और इसमें एक लफ्ज है सजनवा का, वो भोजपुरी फिल्मों वाला सजनवा ना समझिएगा, पढ़ता हूँ मतलब मुलाहिजा कर ले। रबीउल अव्वल का ये महीना और मेरा ये मतलब और सरकार की आमद पेश करता हूँ, सुनेगा। ले जन मैया मीना क्या ललनवा, कहते दो चार लोग सुभान अल्लाह। ले जन मैया मीना क्या ललनवा, ले जन मैया मीना क्या ललनवा, खुशियाँ मनावे जहनवा किया मोरे अरबी सजनवा, ले जन बहुत अच्छे हैं, क्या बात है। एक शेर हाजिर करता हूँ, सुनेगा कि रोज़ा नमाज है जी कुरान के पारे। थोड़ा सा बेदार होकर सुनेंगे ना तो इस कलाम को पढ़ने का भी मजा आएगा और सुनने का भी मजा आएगा। थोड़ा सा बोल के सुने कि रोज़ा नमाज है जी कुरान के पारे, धरती आकाश जगी चांद सितारे, रोज़ा नमाज है जी कुरान के पारे, धरती आकाश जगी चांद सितारे, सब बातें तुम्हारे करनवा किया मोरे अरबी सजनवा, जन मैया मीना ललनवा। और हाजरीन, अब इस कलाम में जो सबसे खूबसूरत बन मुझे बहुत अजीज है, मुझे यकीन है कि आपको भी पसंद आएगा और राइज वालों को भी पसंद आएगा। पेश करता हूँ, मुलाजा कर ले कि झुक झुक के चंदा मामा, कहते सुभान अल्लाह, कि झुक झुक के चंदा मामा मुखड़ा निहारे, झुक झुक के चंदा मामा मुखड़ा निहारे, रूहुल अमीन उनका सदका उतारे, झुक झुक के चंदा मामा मुखड़ा निहारे, रूहुल अमीन उनका सदका उतारे, पूरे बिछावे नयनवा किया मोरे अरबी सजनवा, ले जन मैया मीना के ललनवा। और ये भी खूबसूरत सावन पेश करता हूँ, नाज़ा करें कि गोदिया माँ लेके कहे
दाई हलीमा की गोदिया माँ लेके कहे दाई हलीमा किस दर्जा कुदरत के होई करिश्मा गोदिया माँ लेके कहे दाई हलीमा किस दर्जा कुदरत के होई करिश्मा उजियार भैले जहनवा जियाए मोरे अरबी सजनवा ले ले जनमया बिना कहलनवा। चलते चलते मक्के का भी ये बन तो एक खास शेर मुलाजा कर ले कि ई है कहिला शमशीर समझाई। क्या कह रहा हूं सुनिएगा कि ई है कहिला शमशीर समझाई जे केहू आका से नहीं लगाई ई है कहिला शमशीर समझाई जे केहू आका से नहीं लगाई जन्नत में बनी है ठिकनवा किया मोरे अरबी सजनवा ले ले जनमया बिना कहलनवा। माशाअल्लाह। लर्न ऑनलाइन की जानिब से आपसे बस इतनी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें जिससे हमारी हर वीडियो आप तक अपलोड होने के साथ ही पहुंच सके। शुक्रिया।